अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। दूर दराज इलाकों में सेहत की देखभाल तक रसाई को बेहतर बनाने के मकसद से एक अहम आउटरीच पहल में नूरकश फाउंडेशन ने खानका हैदरी के साथ मिलकर ज़िले अनंतनाग के सैर बस्ती में एकाद में एक मुफ्त तिब्बी कैंप का इनेकाद किया। कैंप में मुकामी लोगों की जानिब से ज़बरदस्त रद्दमल देखने में आया, जिसमें कम अज़ कम 300 मरीज़ों ने मुफ्त तिब्बी मशावरत और अद्वियात हासिल की। एकाद और करीबी बस्तियों के रिहायशियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की, जिसने इलाके में सेहत की बुनियादी सहूलियात की शदीद ज़रूरत को उजागर किया है। शमीमा रायना कांग्रेस महिला सदर जम्मू कश्मीर ने उन्नाव नाबालिग इस्मत दरी केस में कुलदीप सेंगर की जमानत मनसूखे से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम किया है। देखिए, शमीमा रायना कांग्रेस महिला सदर जम्मू कश्मीर ने उन्नाव नाबालिग इस्मत दरी केस के ज़िमन में मजीद क्या कहा। आज उत्तर प्रदेश के उन्नाव गांव की एक बेटी जो आज फिर से दिल्ली की दहलीज पर अपना न्याय मांग रही है, ये वही बेटी है जो बिल्कुल 16 साल की उम्र में नाबालिग थी और भाजपा सरकार के एमएलए और जिसका नाम था कुलदीप सिंगर, इस नाबालिग बेटी का उन्होंने बलात्कार किया। सिर्फ बलात्कार ही नहीं किया, इसके फादर को पुलिस कस्टडी में मारा भी गया और उसके बाद उसके परिवार के 2 सदस्यों को एक रोड एक्सीडेंट कराया ट्रक के साथ, जिसमें वो खुद भी थी। उसके वकील को भी मारा गया और उसके बाद जिसको बहुत घायल कर दिया गया और उसके बाद उसको एम्स हॉस्पिटल में वेंटिलेटर पे वो जिंदगी की और मौत की कश्मकश लड़ रही थी और उस कश्मकश में वो मौत को उसने हरा दिया और वो आज जिंदा है माशाल्लाह। और उसने उस जो नाबालिग बेटी थी हमारी, उसने अपनी लड़ाई शुरू कर दी। और देखा जाए तो जो ये नाबालिग बेटी थी उसको तो पहले कोर्ट ने हमें देखा था, जो रोज एक्सीडेंट में मारा गए थे सारे इसमें इसके परिवार के लोग, लेकिन लगा कि हमें न्याय मिल गया। उसके बाद हाईकोर्ट में केस गया था तो हमें लगा था न्याय मिल गया। कोर्ट में उस बलात्कारी को लगभग सजाई जो है उम्र कैद की सजा मिली थी और उसको कभी छोड़ा नहीं जाया था। लेकिन अचानक से और एक कोर्ट का फैसला आया कि जिसमें 2 जजों का बेंच बैठा हुआ था, जिसमें फैसला लिया गया कि इस बलात्कारी को जो भाजपा का एमएलए था कुलदीप सिंह सिंगर, उसको रिहा किया जाएगा 29 नवंबर को, जिसमें उसको सारे जो इसके अपराध थे उससे बरी कर दिया गया था और उसको जो सजा उसकी माफ कर दी गई थी। तो जब ये लोगों ने सुना तो जो भी इसके साथ थे, जो ये नाबालिग हमारी बेटी थी, उसकी माँ थी और उसकी लड़ाई में जो लोग इसके साथ थे, उनको ये बर्दाश्त नहीं हुआ ये फैसला। तो दिल्ली की कड़कती हुई सर्दी में ये इंडिया गेट पे रात के अंधेरे में आए और बहुत ही कड़कती हुई सर्दी थी और इंडिया गेट पे बैठी और अपने आप के लिए न्याय मांग रही थी। उसने जो हमारे राष्ट्रपति जी है, उसने प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को बिल्कुल मांग की, मुझे न्याय दे दीजिए, मुझे मुलाकात दे दीजिए, मुझे इंसाफ दे दीजिए। लेकिन उस वक्त उसको किसी ने नहीं सुना। सिर्फ अगर देखेंगे 10 जनवरी में राहुल गांधी जी का दरवाजा खुला, सोनिया गांधी जी का दरवाजा खुला और वो रात के अंधेरे में उनको वो उनके साथ मिले और उनको उसकी माँ को आश्वासन दे दिया, पूरा विश्वास दे दिया कि इस बेटी के साथ अच्छा फैसला होगा, इसके हक में जो भी फैसला होगा अच्छा होगा। तो लास्ट में क्या हो गया कि जो दूसरे दिन कोर्ट में दायर किया गया केस और ऐसे में ही जो कोर्ट ने 29 दिसंबर को इसकी सुनवाई हो रही थी, तो सेम डे ये अचानक एक फैसला आ गया कि जो हमारी ये बेटी है, इसके बचाव में जो कुलदीप सिंगर थे, उसके बचाव में उसके जो उसके बचाव में जो उसके अपने एमपीज थे, मिनिस्टर्स थे, जो हमारे विधायक थे, उसके मतलब उसको बचाने की कोशिश कर रहे थे। और यह शर्म की बात है और मुझे कहना चाहिए कि भाजपा की कुछ महिलाएं भी जंतर मंतर पर प्रदर्शन किया
کہ جو کلدیپ سنگھ سینگر کے حق میں نعرے بازی کر رہے تھے، اور میں میڈیا کے مادھیم سے ان کو کہنا چاہتے کو شرم آنی چاہیے. اگر ایک نابالغ بیٹی کے لیے جس کو ریپ ہو، جو 16 سال کی تھی، اس کے لیے لڑ نہیں سکتے ہیں تو کم سے کم اتنا افسوسناک، اتنا باجپا کے اشاروں پہ ناچنے کی کیا ضرورت ہے. چپ ہی رہتے تو ان کے اشاروں پہ اس نے وہاں پہ بہت تماشا کیا. لیکن کانگریس پارٹی نے ہمیشہ، ہمارے راشٹر ادھیکش الکا لامبا جی ہے اور راہل گاندھی جو ہمارے آپ کو پتا ہے، انہوں نے ہی اس کو فیصلہ نیائے دینے کا فیصلہ کیا تھا. اور جو لڑکی کے ساتھ جو لوگ ملے ہوئے تھے، جو اس کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، تو لاسٹ میں جو ہے ہماری جو ہائی کورٹ کا جس دن فیصلہ آنا تھا، اس دن کیا ہو گیا کہ اس دن ہائی کورٹ کا فیصلہ آنا تھا کہ اس کو بری کر دیا جاتا تھا، اس کو بیل ملنے والی تھی 29 دسمبر کو. لیکن اچانک سے ہمارے سپریم کورٹ میں بھی درج ہو گیا، تو اسی دن یہ فیصلہ آ گیا کہ اس کو مطلب برابر حراست میں ہی رکھا جائے گا. اس کو مطلب واپس نہیں مطلب ریلیز نہیں کیا جائے گا، بیل نہیں ہو جائے گی. تو اسی دوران ہائی کورٹ یا جس نے اس کو فیصلہ دیا تھا، ایک بڑا تماچا ان کے منہ پہ پڑا، اور جو فیصلہ سامنے آیا کہ اس درندے کو بالکل بیل نہیں ملی. ابھی کو مطلب سپریم کورٹ کی دوارا جو فیصلہ آیا، ہم خیر مقدم کرتے ہیں، بدائی دیتے ہیں اس بیٹی کو، اس کی ماں کو، اور اس کے ساتھ جو اشخاص تھے ہم ان کو بدائی دیتے ہیں، مبارکباد دیتے ہیں، اور مہیلا کانگریس کی طرف سے بھی کہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ لڑیں گے. اور اس دن سپریم کورٹ نے ایک بہت بڑا فیصلہ سنایا کہ اس کو ریلیز نہیں کیا گیا، اس کو ویسی سزا رہے گی جیسے وہ تھا. لیکن یہ تو ہم اس بیٹی کی ہی بات کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد یہ فیصلہ تو بہت اچھا سامنے آیا، لیکن ہم نے اس کے بعد لڑنا ہے. صرف بیل ہی نہیں رکانی ہے، صرف سٹے ہی نہیں لانا ہے، ہمیں اس بیٹی کے لیے نیائے کے لیے لڑنا ہے. اور ہم پورے آل انڈیا کی مہیلا کانگریس، ہمارے راشٹر ادھیکش ہمارے راہل گاندھی جی، ہمارے جو سونیا گاندھی جی ہے، ہمارے آدرنیہ کھڑگے جی ہے، کے سی وینوگوپال جی ہے، پرینکا گاندھی جی، جموں کشمیر کی لیڈرشپ، اور خاص کر ہم جموں کشمیر کے مہیلا کانگریس کے لوگ ان کے شانہ بشانہ ہیں. کیونکہ ہم مانگ کرتے ہیں کہ جو ہماری نابالغ بیٹی ہے، اس درندے کو، جیسے میں نے آپ کو دکھایا ہے، کلدیپ سنگھ سینگر ہے، اس کو پھانسی کی سزا ہونی چاہیے. کیونکہ عمر قید کی سزا ان کو بعد میں معاف بھی کیا جاتا ہے، ان کو پھانسی کی سزا ہونی چاہیے، تاکہ کسی کی ہمت نہ ہو کہ آئندہ وہ ایسے نابالغ بیٹیوں کا بلاತ್ಕಾರ کرے. آپ کو پتا ہے آج کل ہم اگر دیکھیں گے تو ہمیں کسی بیٹی کو بھی انصاف نہیں ملا، نہ منی پور کی بیٹی کو انصاف ملا، نہ ہمارے سناتن دھرم کی اس بیٹی کو انصاف ملا جو رات کے اندھیرے میں گھر والوں کے بغیر جلائی گئی، جو باجپا کے لوگوں نے اس کو بلاತ್ಕಾರ کیا تھا. نہ اس بنارس کی 2 چھاتراؤں کو انصاف ملا جس کو باجپا کے آئی ٹی سیل کے لوگوں نے بلاತ್ಕಾರ کیا تھا، اور نہ ہماری اس کٹھوا کی آسکوں کو نیائے ملا ابھی تک. دیکھیے یہ سرکار بیٹی بچا بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ دیتی ہے، لیکن میں میڈیا کے مادھیم سے کہنا چاہتی ہوں کہ بیٹی بلاؤ کا نعرہ بن گیا ہے. ان کو اب شرم آنی چاہیے. اب ایسے میں پرشاسن سے، میں پورے جو ہمارے سپریم کورٹ سے اپیل کرتی ہوں اپنی مہیلا کانگریس کی دوارا کہ اس جو بلاತ್ಕಾری ہے، جو ہمارے کیا ہے باجپا کے جو MLA ہے کلدیپ سنگھ سینگر کو بالکل پھانسی کی سزا ہونی چاہیے، تاکہ آنے والی پیڑھی کو یاد رہے. جنوبی کشمیر اننت ناگ کے پہاڑی اور میدانی علاقوں میں 1 جنوری سے برف باری شروع. گدول، اہلان سمیت کئی علاقوں میں ہلکی سے درمیانی برف باری کا سلسلہ جاری، جس کے باعث سردی کی شدت میں نمایاں اضافہ. تازہ ترین مناظر میں پورے خطے کو برف کی چادر میں ڈھکا دکھایا گیا، جو وادی کے مناظر کو اور بھی دلکش بنا دیتا ہے. مزید تفصیلات اور تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے ہمارے نمائندے محمد یونس کھٹانہ کی رپورٹ پر توجہ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، ہائی ٹیک ٹیلی ویژن کی خصوصی اور اہم نشریات میں آپ سب کا خوش آمدید. میں آپ کا میزبان محمد یونس کھٹانہ. بالکل نئے سال کی آمد میں ہی وادی کشمیر میں جو ہے برف باری نے دستک دے دی ہے. یہ لائیو تصویریں اور لائیو مناظر اس وقت ہم آپ کو گبرناک کے اپر ایریا سے دکھا رہے ہیں، جہاں پر ابھی ہی کچھ دیر پہلے جو ہے برف باری کا یہ جو مرحلہ ہے شروع ہوا ہے. امید اور دعا کی جاتی ہے کہ جس طرح سے نئے سال کے آمد میں یہ برف باری کا جو سلسلہ ہے دیکھنے کو ملا ہے، امید کی جاتی ہے کہ اسی طرح جو ہے یہ مزید برف باری کا یہ جو سلسلہ ہے آگے بھی دیکھنے کو ملے گا. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ وادی کشمیر میں لگاتار اور مسلسل خشک سالی کا جو دور تھا وہ چل رہا تھا، اور کہیں نہ کہیں اب ہمیں خشک سالی کا یہ جو دور ہے ٹوٹنے اور دیکھنے کو مل رہا ہے.
और वहीं ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको गडोल अहरन से दिखा रहे हैं, जहां पर अच्छी खासी बर्फबारी इस टाइम जो है वादी कश्मीर के साथ साथ जनूबी और शुमाली कश्मीर के पहाड़ी और मैदानी इलाकों में हो रहे हैं। क्या कुछ अपडेट और क्या कुछ मनाजिर हैं आपके इलाके में, जरूर जो है आप शेयर कीजिए। और दौरान शब ही कई सारे सयाहती मुकाम पर जो है हल्की बर्फबारी जो है देखने को मिली है। और आपको ये बताते चले कि नए साल की आमद में ही वादी कश्मीर में जो है जो तवील खुशहाली का जो दौर है वो टूटने को मिल रहा है। हाईटेक टेलीविजन की इस खुसूसी रिपोर्ट के साथ कुकरनाक के गडोल अहलन से मैं महमूद यूनुस खटाना। खाक बडगाम में एमएलए खान साहब एडवोकेट सैफुद्दीन भट्ट ने खाक ब्लॉक में निचली सतह पर लोगों की मुश्किलात और मसाइल सुनने के लिए अवामी दरबार का इनेकाद किया। प्रोग्राम में इलाके के मकीनों की फाल शिरकत देखी गई, जिन्होंने शहरी सहूलियात, तरक्याती कामों और अवामी बहबूद से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ अवामी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। अवामी दरबार के दौरान एमएलए ने मौसम सरमा की तैयारियों और इलाके में बर्फ़ साफ़ करने के इंतज़ामात का जायज़ा लिया। उन्होंने इज्तिमा को बताया कि मुतल्लिक़ा महकमों के दरमियान मौसर कोऑर्डिनेशन को यकीनी बनाने और हंगामी सूरत हाल के दौरान फौरी रद्दमल की सहूलत फराहम करने के लिए विंटर कंट्रोल रूम कायम किया गया। उन्होंने कहा कि स्नो क्लियरेंस की सेंट्रल मशीनरी पहले ही खाक और खान साहिब में रखी गई है और बर्फ़ हटाने के तरीक़ेकार को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए इस साल इजाफी मशीनरी खाक में तैनात की गई है। आज सारी पद बोर्ड मसले इसमें तो वनमो पोस्टर हॉस्पिटल यह आगे बेहन सारे वाले लुकन ये डिमांड कि पकमो 6 रेतन पे पट सब कहीं तो तुम करो सो लोग तथ मसलस क्या वो हाल एडिशनल चार्ज असली चार्ज वीरवार अक्टूबर मूजूब 4-5 करोड़ खाकस मज इंशाल्लाह जून खाक पोस्टर बिल्कुल निमो खर ये महिदीन शेख महिदीन साहब शेख माला नेबर आस काम मसलन R&B या बनियो इथे कंचे हबरस मस गो अख सु रोड यथ मस ओत डैमेज गो वारिया डैमेज अतुल सो R&B वालो तो दि वजह सर अय सब छु गवा दोपन या से पर्सनल बोलियो ताजो शगुल पूरा डारन माला जो इनर ने कुछ देखे नंबर से बहुत मुबारक मुबारकबाद दिवारात दोस्त तुम खड़े हो सकते हैं क्या चार शरीफ जैसे मकर पूरा जैसे इवन जैसे मुहम्मद जैसे 5 दे वसा तुम दोनों से 5 फुट 6 फुट चाहिए डालवा जैसे मालवा जैसे खबर करें गई कि बुलाई करें पनिस कायदस कि ये नोडस प्रो तमिस खजान अलाकल मजरूर विश्वदा खाक खाकर मुबारक खाक ब्लॉक मे थमुज जन शीन प्रोडिक्शन अमिच थमुज कि कित पे हेको अगर खुदा न खास्त शीन ज्यादा पे हालांकि शीन मंगान खुदायस शीन रहमत शीन सोन रिजिक सोन सोरे शीनस पे मगर अगर कह खराबी कर तम कुसमुक शीन पे तम खतर यह कोर्मुत कि यथ मज यम तन वर्कस काम चलान चाहे तम R&B ब्लॉक या बिजली मुतलिक या फूड राशनस मुतलिक कि यथ फार फ्लंग एरिया सड़क बंद गसान या मैकेनिकल डिवीजन सारी अफसरान नलका नींद अमिक राशनिक बिजली हंद R&B PMG सारी हदायत दितम हदायत कि इन वालिस वक्त मज कित पे करू तुम मुकाबल अगर खुदा न खास्त कह कुन कुसमुक क्या शीन ज्यादा पे राशन गवन सड़क गसन शीन क्लियरेंस कर और मे थवनो गाड़ वो ये खागस मज अमिच मैकेनिकल डिपार्टमेंट जन ब्यूरो पे या श्रीनगर पे मे थवनो सो ये मे दोपक नसा गाड़ थो तुम ये एरिया
اور ہدایت دتم افسرن کہ گاڑی تھیو یتی راشنس متعلق سور انشور ہیلتھس متعلق خاص کرت اور انشاءاللہ رحمان اس زن سٹیج یہ پیشی کھاگ ات من دوائیات ادویات ڈاکٹر اتہ شینس مزن اگر خدا نخواستہ کھانا زیادہ بیمار گو اتنس گھا علاج اور وہ بھی میں نے ہدایت دی ان کو وہ بھی انشاءاللہ رحمان اچھی طرح سے ہماری گورنمنٹ کمیٹڈ ہے حالانکہ اس گورنمنٹس دکت ہیروی لیولی کی یم یسان عمر صٲبن سرکار گس کامیاب مگر بہت مطمئن اور یہ لوگ بھی خوش ہیں یمن ے کورت ونکس یم تہ خوش جتنا ییژا حکومت چلان یوتہ پنس اتھس مز حد اختیارس مز سہ کران لکن نش واتناوان اور لوگ تہ خوش کہ اہن سا اس ہسا پن نمائندہ پن گورنمنٹ عمر صٲبن سرکار سہ ہسا پز پٲٹھۍ اس لکن یتھس شین مصیبتس مز تہ برونٹ مے یہ کورمت AEE RB JE میکنیکل تو یمنی ونٹرس مز زیادہ کام کریں تو بیٚیہِ تَتھ سۭتۍ تھاون بہٕ فوڈ تہِ کنیکٹ باقٕے تہِ تَتھ آسہِ مےٚ تھٲومٕژ جلدی دِمہٕ بہٕ یِمن سۄ ویب سایٹ تہِ تہٕ ایپ تہِ دِمہٕ بہٕ یِمن کہِ یِم کرن فون تَتھ نمبرس پٮ۪ٹھ تِمن نمبرن پٮ۪ٹھ یِمن آسہِ تَتھ واپس جواب تہِ مِلان تِموٕے نمبرو پٮ۪ٹھ تَتھ منٛز تمی ساتہٕ